नास करे औस खजरज का। एक शख्स इद्दियाए नबूवत मक्का से हमारे यहाँ यसरब आया और लोग उसके गिर जमा हो गए। सुलेमान कहते मेरे जिस्म पर कप कपी तारी हो गई, मैंने ऊपर से छलांग लगा दी। अंजाम से बाखबर था, सवाल किया तो पीटा जाऊंगा, लेकिन तबीयत में नामे मुहम्मद की मस्ती चढ़ी थी। यार अंजाम से बेनियाज हो के हुजूर का तस्करा किया तो वो तो पहले गुस्से में था। सुलेमान कहते उसने मेरे मुंह पे जोर का मुक्का मारा, जख्म पे जख्म खा के जी, खूने जिगर के घूंट पी, आह न कर लबों को सी, ये इश्क है दिल लगी नहीं। और जो सीस तली पे धर न सके वो प्रेम नगर में आए क्यों। आजमाइश आती है भाई, दुख सहने पड़ते हैं। कहते उसने मुझे मुक्का मारा, मैंने बर्दाश्त किया। रात की तारीकी छाई और मैं खाना लेके हुजूर की खिदमत में हाजिर हो गया। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त कुबा में अपने गुलामों के जुर्मट में थे। ये मस्जिद नबी से 4 किलोमीटर कम ज्यादा, हाँ 4 किलोमीटर के फासले पर है। आप फरमाते मैं हाजिर हुआ और मैंने अर्ज किया कि हुजूर आप एक लंबा सफर करके मक्का से हमारे यहाँ यसरब आए हैं और मेरे पास ये सदके का खाना है और आप इसके हकदार ज्यादा हैं, कबूल फरमा ले। सुलेमान कहते हुजूर ने खाना खुद नहीं खाया, गुलामों में बांट दिया। एक निशानी पूरी होगी। कहते मैं दोबारा हाजिर हुआ, मैंने अर्ज किया हुजूर सदका नहीं हदिया है, तो मेरे नबी ने कबूल फरमा लिया। 2 निशानियां पूरी होगी, अब एक निशानी बाकी है, दिल थाम के बैठिएगा। सुलेमान कहते हुजूर एक दिन बकी में अपने गुलाम की तदफीन में मशगूल थे और मैं भी वहां मौजूद था और मैं हुजूर के पीछे आके खड़ा हो गया। ये शौक खींच लाया कि आज मोहरे नबूवत की जियारत करूंगा। कहते जब पीछे आके खड़ा हुआ ना तो हुजूर ने पलट के मेरी तरफ देखा। ओ भाई, हया से आंखें झुक गई, आंखों में उदासियां, दिल में मोहब्बत की बिछी कायनात। करीम करम फरमाते हैं, कमर से चादर उठा देते हैं। जब कमर से चादर उठती है, मोहरे नबूवत को देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, बदन से लिपटते हैं, बदन को चूमना शुरू कर दिया। सुलेमान की आंखों में अथरू थे यार, रोने लगे। कहां से चले थे यार, आज महबूब मिले तो रोने लगे। हुजूर फरमाते सुलेमान सामने आओ ना, सुनाओ ना हमारा प्यार तुम्हें कहां से खींच लाया। मोहब्बत का नगमा छिड़ा, कभी अर्श पर कभी फर्श पर, कभी उनके दर कभी दर बदर। गम आशिकी तेरा शुक्रिया, मैं कहां कहां से गुजर गया। हुजूर की मोहरे नबूवत को सलमान फारसी ने बयान किया। दोनों कंधों के दरमियान कुदरती तौर पे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा था। और हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चश्मान मुबारक ऐसी थी। हजरत अली फरमाते अदा जलाइनैन अहदबल अशफार, अदाज उस आंख को कहते जो कुशादा और बड़ी हो और उसके सफेद हिस्से में सुरख सुरख डोरे हो। पंजाबी में तर्जमा कुछ यूं होगा कि क्या खूब सजन दी आखियां ने, जिवें पर के सुराइयां रखियां ने। और आजम चिश्ती कहता तू हजे मेरा यार नहीं डिठा, जिन्हों वेख के चन शर्मावे, अद्धी राती दिन चढ़ जावे, जे ओ रुख तो नकाब हटावे, जे ओ निकले सैर करन नूं सारा गुलशन सीस नवावे, अता धरती लिफ लिफ जावे, जे ओ हथ फुल्लां विच रखे हथ फुल्लां तो वज जावे, नैन नशीले मस्त रसीले विच सोहना कजल सुहावे, अख उगड़े ते इंज पिया जापे जिवें महखाना खुल जावे, इलम खुदा ने इन्ना दिता अकलां विच ना आवे, और अकल खुदा ने इन्नी दिती इल्मा विच ना आवे, बिजली डरदी लिश्क न मारे मता बेअदबी हो जावे, की एजाज नजर विचों दी जो आवे विक जावे, ओए खुलक ओदे ने मोली दुनिया कोई विरलई जान बचावे, आजम एडा सोना माही सानू किधरे नजर ना आवे। मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते। अच्छा सुनिएगा, ये वो खूबसूरत आंखें हैं जिन्होंने रब का जमाल देखा है। हुजूर के अलावा किसी नबी को ये एजाज नहीं मिला। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया था रब्बी आरिनी, अल्लाह बेनकाब देखना है, तो जवाब मिला था लन तरानी, आप मुझे हरगिज नहीं देख सकते। अन इजन वक़ा, ये हुरूफ नासबा है। हुरूफ नासबा में से जब कोई हरफ मुजारिया पर दाखिल होता है तो वो फिल मुस्तकबिल की अब्दी नफी करता है। यहां मूसा अलैहिस्सलाम को फरमाया कभी भी नहीं देख सकते। यहां तबीयतों में उलझाव पैदा हुआ। उम्मती अच्छा अमल करे तो वादे जन्नत, सिर्फ जन्नत का वादा नहीं, जन्नत में रब का दीदार भी है। और नबी जो होते हैं वो बदरजे उतम उसके हकदार होते हैं। लेकिन यहां हजरत कलीम से फरमाया आप कभी भी नहीं देख सकते। तो उलमा फरमाते यहां कुछ मुकद्दर मानना पड़ेगा। हम पढ़ते हैं ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू। उलमा कहते ये शुरू किसका तर्जुमा है? फरमाया इसमें अशरउ मुकद्दर है, अशरउ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला। तो फरमाया यहां भी कुछ मुकद्दर मानना पड़ेगा। जहां मूसा अलैहिस्सलाम को फरमाया कि आप कभी भी नहीं देख सकते, तो फरमाया यहां मुकद्दर यह है हत्ता यरानी मुहम्मद, फरमाया मूसा उतनी देर तक नहीं देख सकते जितनी देर तक मुझे मुहम्मद अरबी नहीं देख लेते। अच्छा उन्होंने जिद की तो अल्लाह ने फरमाया पहाड़ की तरफ देखो। कुरान कहता है खर्रा मूसा साइका, ताप नहीं ला सके, बेहोश हो गए।
اور سنیے گا بھائی، اللہ نے اس پہاڑ پہ ذاتی نہیں صفاتی تجلی کا پرتاؤ ڈالا، اور جب ہوش آیا نا تو آنکھوں میں دیدار الہی کا سرما بڑا تھا، آنکھیں روشن کتنی ہوئی، 27 میل دور غار میں کالے رنگ کا پتھر پہ کالے رنگ کی چیونٹی چلے، اللہ کے نبی دیکھتے بھی ہیں، چلنے سے جو آواز پیدا ہوتی ہے اس آواز کو بھی سنتے ہیں۔ بھائی جان یہ حضرت کلیم ہے، معراج کی شب میرے اور آپ کے آقا نے صفاتی نہیں ذاتی تجلیات میں گم رہے تھے، بتائیے گا نگاہ محمد کا عالم کیا ہوگا؟ ہم اسی لیے کہتے ہیں مدینہ دور نہیں ہے، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو، ہم یہاں سے پڑھے وہ مدینے سنے۔ مصطفیٰ کی سماعت پر لاکھوں سلام۔ اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پلکیں مبارک کیسی تھی؟ دراز تھی۔ حضور کی ناک مبارک کیسی تھی؟ اکنل ارنین لہو نور یا لوہ، ناک مبارک باریک اونچی اور اس میں ایک نور تھا، اور قوت شامے، سونگنے کی قوت۔ حضور یمن کی طرف منہ کرتے ہیں، قمیض کے بٹن کھولتے ہیں، لمبے لمبے سانس لیتے ہیں، اور کیا فرماتے ہیں؟ مجھے یمن کی طرف سے یار کی خوشبو آتی ہے۔ جانتے ہیں وہاں کون تھے؟ وہاں حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ۔ ساری زندگی حضور سے ملاقات نہیں ہوئی، یہ شرف صحابیہ سے ممتاز نہیں ہوئے، لیکن خیر التابعین کا لقب پایا۔ اعزاز ملا کیسے؟ ماں تھی، آنکھوں سے نابینا تھی، پیچھے کوئی خدمت والا نہیں تھا، خدمت روک لیتی ہے۔ تو میرے نبی صحابہ سے فرماتے تمہیں جب کبھی اویس ملے تو اس سے کہنا کہ میری امت کی مغفرت کی دعا کرنا، بیٹے فرما بردار ہوں تو وہ مستجاب الدعوات بنتے ہیں۔ اچھا سنیے گا، اب ایسے کرنی کو جنت پہ روک لیا جائے گا، اور حکم کیا ہوگا؟ ذرا پیچھے پلٹ کے دیکھو۔ جب پیچھے پلٹ کے دیکھیں گے ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ہوں گے، اور اختیار دیا جائے گا، جس طرف انگلی کا اشارہ ہوگا جنت میں ساتھ لے جانا، تھوڑے نہیں ہوں گے بھائی، لاکھوں لوگوں کو حضرت اویس اپنے ساتھ جنت میں لے جائیں گے۔ اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لب مبارک کیسے تھے؟ حضور کے لب مبارک نہایت خوبصورت اور سرخی مائل تھے۔ سیدی اعلیٰ حضرت تو فرماتے ہیں پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام۔ اور سنیے گا دوست، یہ وہ لب ہے جو ساری زندگی امتی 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 پکارتے رہے۔ فضل بن عباس کہتے ہیں جب حضور کو مرکز نور میں اتارا گیا نا تو میں نے دیکھا لب حرکت میں تھے، کان قریب کر کے سنا تو حضور اس وقت بھی فرما رہے تھے اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما دے۔ عذاب کی آیتیں اتری، میرے نبی کا رنگ متغیر ہوا، آپ مجمع صحابہ سے اٹھے اور باہر چلے گئے۔ صحابہ سمجھے شاید حضور کسی حاجت کے لیے گئے ہیں، تھوڑی دیر انتظار کیا، تشریف نہ لائے تو تلاش کرنا شروع کر دیا، 1 دن 2 دن، حتیٰ کہ تیسرے دن کا سویرا طلوع ہو گیا، ممبر اداس، گلیاں اجڑ گئیں، بلال حبشی مدینے کی گلیوں میں چیخے مار مار کے روتے ہیں، اور سیدہ فاطمہ گھر میں غشی پر غشی آ رہی ہے۔ واصف علی واصف کہتے ہیں شرف مکان کا نہیں ہوتا، مکین کا ہوتا ہے۔ وہ یثرب تھا، بیماریوں کا گھر تھا، لیکن سونے محمد کے قدم لگتے ہیں، اللہ مدینے کی خاک میں شفا رکھ دیتا ہے۔ تیسرا دن ہوا، صحابہ جنگل میں چلے گئے، اب وہ جنگل نہیں، میں نے اس کی 3-4 دفعہ زیارت کی، اب وہاں گھر بن گئے۔ میں پہلی دفعہ جب عمرہ پہ گیا تو بزمی صاحب اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے، میں نے آرزو کی کہ میری 2 آرزو ہیں، ایک تو غار سجدہ اور دوسرا حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کے مزار پہ، تو اللہ انہیں جزائے خیر دے، یہ ہمیں بڑی عقیدت اور محبت سے دونوں جگہوں پہ لے گئے، اور وہاں جو اللہ کی رحمتیں برستی ہیں اللہ سب کو نصیب فرمائے اور سب کو بار بار جانا نصیب فرمائے۔ تو سنیے گا بھائی، صحابہ نے جنگل میں گئے تو وہاں ایک چرواہا ملا، اس سے کہتے یار اس نام کا کوئی شخص تو نہیں دیکھا؟ تو اس نے کہا اتنا میٹھا نام تو میں نے سنا ہی پہلی دفعہ ہے، ہاں میں اتنا ضرور جانتا ہوں، وہ سامنے غار دیکھتے ہو جس کا نام جبل صلاح ہے، وہاں ایک جوان ہے جو صبح بھی روتا ہے شام بھی روتا ہے، اور اس نے کہا کہ وہ میری بکریاں دیکھو ہلکا بنائے بیٹھی ہیں، نہ کچھ کھاتی ہیں نہ کچھ پیتی ہیں، وہ روتے ہیں تو یہ بھی روتی ہیں۔ صحابہ نے پوچھا وہ رونے والا کیا کہتا ہے؟ تو اس نے کہا جب اس کے لبہائے مبارک کھلتے ہیں تو وہ رب حبلی امتی کی صدائیں دیتے ہیں۔ بے جان جسموں میں جان آئی، صحابہ اندر داخل ہوئے، آنکھیں کیا دیکھتی ہیں کہ میرے نبی کی پیشانی نوکیلے پتھر پہ جھکی ہے، اور رو رو کے اللہ سے کہہ رہے تھے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت۔ تخیلات میں غوطہ لگے نا جوانوں، صرف 2 لمحوں کے لیے میں اور آپ خود کو کھینچ کے اس غار میں لے چلے، یارو ایک جانب خود کو کھڑا کیجئے گا اور ایک جانب محبت کی بچھی کائنات دیکھیے گا۔ میرے نبی نے تو اتنا پیار دیا، بحیثیت امتی میں اور آپ دیکھیں ہم کہاں کھڑے ہیں بھائی۔ اللہ کا منادی 5 وقت حی علی الصلاۃ کی صدائیں دیتا ہے، کان پہ جوں تک نہیں رینگتی، وائز نصیحت کرتا ہے، ہم غفلت کی پٹی نہیں اتارتے، آخرت کا درد چھڑ دو، لوگ کہتے ہیں مولوی اپنی تقریر اپنے پاس رکھ، شباب ہمیشہ رہے گا، عمر کے سائے نہیں ڈلیں گے، موت کی ہچکیاں نہیں لگیں گی، خدا کی کچہری میں پیشی نہیں ہوگی۔ ہم تو گزر جانے والے لوگ ہیں یار، اخلاق کھوکھلے،
फसाद के खोखले दाने